बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज टाइम के साथ मैं हूं बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। नाज़रीन, इस वक्त हमारा अदालती निज़ाम कटहरे में खड़ा है। अदलिया के मुअज़्ज़ज़ जजेस पर उनका शदीद तरीन मीडिया ट्रायल हो रहा है। ये ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। इससे पहले जब भी हमारे मुअज़्ज़ज़ जजेस या अदालत फैसला किसी एक फरीक के हक में करती है तो दूसरे फरीक, मतलब दूसरे फरीक से मुराद मेरी यह है कि मुल्क की जो ताकतवर तरीन सियासी जमात है उसके लीडरशिप के खिलाफ फैसला देती है। उसके चाहने वाले उसी मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान पर उनका मीडिया ट्रायल करते हैं, उन पर शदीद तनकीद करते हैं। फिर अगर यही अदालत तनकीद करने वालों के लीडर के हक में कोई फेवर में कोई फैसला दे दे तो फिर वो जो उस वक्त लोग कटहरे में मौजूद होते हैं जो उनकी तारीफ और तौसीफ करते हैं वो उस दूसरी तरफ जाकर खड़े हो जाते हैं। ये ऐसा कोई पहली बार नहीं हो रहा है। ये तो तवील अरसे से हमारे मुल्क में ये निज़ाम चला आ रहा है। लेकिन हमारी जो अदालती निज़ाम है इसमें कोई दो राय नहीं है कि हमारा अदालती निज़ाम ताकतवर के इशारे पर जो है वो हमेशा फैसले करता रहा है। लेकिन पिछले कुछ अरसे से ये देखने में आ रहा है कि हमारा अदालती निज़ाम ताकतवर के जो इशारे होते हैं उनसे हटकर आइन और कानून की सरबलंदी के मुताबिक जो है वो फैसले दे रही है ताकि मुल्क में आइन और कानून की सरबलंदी हो। नाज़रीन, मैं आपको यहाँ पर एक बताता चलूँ कि इंदिरा गांधी जो हिंदुस्तान की प्राइम मिनिस्टर थी 71 में, जब बांग्लादेश पाकिस्तान से अलहदा हो गया, मशरकी पाकिस्तान उस वक्त का, तो जब इंतखाबात हुए हिंदुस्तान में तो उस वक्त कांग्रेस जिसकी सदर इंदिरा गांधी थी उसने मुल्क गिर इंतखाबात में जो है वो 3/4 अक्सरियत ली थी, 3/4 नशिस्तें जीती थी अपने अवाम में और ताकतवर तरीन वज़ीर आज़म के तौर पर सामने आई थी। लेकिन हुआ ये था कि इंदिरा गांधी के जो ओपोनेंट उसके मुकाबले में जो बंदा इलेक्शन लड़ रहा था, उम्मीदवार था, उसका नाम था जयप्रकाश नारायण। उसने इलाहाबाद हाई कोर्ट में रिट दायर कर दी कि इंदिरा गांधी ने इंतखाबी मुहिम के दौरान जो असल रसूख इस्तेमाल किया उसमें रियासत का पैसा, रियासत की मिशनरी, ये सारा कुछ इस्तेमाल किया। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस केस को सुना तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस केस का फैसला इंदिरा गांधी के खिलाफ कर दिया और ये साबित हो गया कि इंदिरा गांधी ने रियासती मिशनरी इस्तेमाल की थी, रियासत के वसाइल अपने इंतखाबी मुहिम पर लगाए थे। तो उन्होंने उसकी रुकनीत उस इंतखाबात को, उस एक हल्के का जो इंतखाबात था राय बरेली का, जो इंदिरा गांधी की आबाई सीट है, आबाई नशिस्त है, उसको कालादम करार दिया था और इंदिरा गांधी की जो नशिस्त थी उस जीती हुई नशिस्त उसको कालादम करार दिया था। इंदिरा गांधी इस फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट गई तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला यह दिया कि जो इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला था उसको बरकरार रखा, लेकिन इंदिरा गांधी की जो नशिस्त थी उसको बहाल कर दिया, लेकिन उसको बतौर वज़ीर आज़म वो इख्तियारात वगैरह नहीं दिए थे। तो फिर इंदिरा गांधी ने यह किया कि उन्होंने मुल्क के आइन को मुअत्तल करते हुए एमरजेंसी लगा दी थी। ताकतवर तरीन वज़ीर आज़म थी, उन्होंने उस मुल्क में एमरजेंसी लगा दी। लेकिन एमरजेंसी लगाने से पहले जब ये केस सुप्रीम कोर्ट में था या इलाहाबाद हाई कोर्ट में था इंदिरा गांधी का, तो उस वक्त इंदिरा गांधी के चाहने वाले जो थे, ज़ाहिर है वो ताकतवर वज़ीर आज़म थी, मशरक़ी पाकिस्तान जो है वो अलहदा हो चुका था, बांग्लादेश बन चुका था। तो इंदिरा गांधी ने, नाज़रीन ये जो बात मैं आपसे कर रहा हूँ ये तारीख में लिखी हुई है कि इंदिरा गांधी ने उस वक्त कहा था कि आज हमने 2 कौमी नज़रिया जो है वो खलीज में डुबो दिया है। तो वो उस वक्त हिंदुस्तान की जो हिंदुस्तान की जो जनता थी, जो अवाम थी, उन्होंने इंदिरा गांधी को मुल्कगीर इंतखाबात में 1971 में जो हुए थे उन्हें कामयाबी दिलवाई थी, उन्हें नशिस्तें दी, 3/4 नशिस्तें दी थी। लेकिन जब इलाहाबाद हाई कोर्ट में ये केस चला तो उस वक्त इंदिरा गांधी ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए वहाँ के जजेस को शदीद तरीन दबाव में लाया, उन पर मीडिया ट्रायल किया। उनका उस वक्त सोशल मीडिया तो नहीं था, लेकिन उस हवाले से जो उस वक्त टूल्स थे मीडिया के, उन तमाम टूल्स को इस्तेमाल करते हुए उस वक्त तो उन जजेस का मीडिया ट्रायल किया गया। लेकिन जजेस जो है वो उन्होंने ये तहिया कर लिया था कि हम आइन और कानून की सरबलंदी के मुताबिक फैसला करेंगे, आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेंगे ताकि इस मुल्क में आइन और कानून की सरबलंदी हो, आइन और कानून से बाहर जाकर कोई फैसला नहीं करेंगे। उन्होंने तमाम तर दबाव को सहते हुए, बर्दाश्त करते हुए उस वक्त के ताकतवर तरीन वज़ीर आज़म को उठाकर बाहर फेंक दिया था। फिर ये केस
جب سپریم کورٹ میں گیا تو اس وقت بھی سپریم کورٹ کے معزز ججز پر اس وقت ہندوستان کی جو میڈیا ٹرائل ہوا، ہندوستان کے جو میڈیا ٹولز تھے اس وقت، لیکن وہ فیصلہ الہ آباد ہائی کورٹ کا انہوں نے برقرار رکھا تھا۔ تو 21 ماہ اس نے اندرا گاندھی نے ملک میں ایمرجنسی لگا دی تھی، جس کی وجہ سے وہاں کا آئین جو ہے وہ معطل کر دیا گیا تھا، بنیادی انسانی حقوق کی وائلیشن تھی۔ تمام تر لوگوں کو جو اس وقت جو سیاسی مخالف تھے، جرنلسٹ تھے، صحافی تھے، جو بھی منہ سے آواز نکالتا تھا اس ایمرجنسی کے خلاف، ان کو اٹھا کر جیلوں میں بند کر دیا گیا۔ تو جب ایمرجنسی لگائی گئی تھی تو اندرا گاندھی کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے غیر ملکی اور داخلی طاقتوں کے سے جو ہمارے ملک کے اندر جو ان کا انوالومنٹ زیادہ ہو گئی ہے، ان سے بچاؤ کے لیے میں نے یہ جو اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ میں نے ایمرجنسی لگائی، حالانکہ ایسا نہیں تھا، وہ برصورت اقتدار میں رہنا چاہتی تھی اور طاقتور ترین جو ہے وہ وزیر اعظم رہنا چاہتے تھی۔ لیکن ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ وہ 21 ماہ جو ہے وہ ایمرجنسی رہی، لیکن جب وہ ایمرجنسی اٹھی تو انتخابات ہوئے تو طاقتور ترین وزیر اعظم کو ہندوستانی جنتا نے واش آؤٹ کر دیا، ان کو نکال باہر کر دیا۔ تو جب انتخابات ہار چکی تھی تو اس سے اگلے دن ہندوستان کے میڈیا میں ہیڈ لائن جمی تھی، بینر سرخی جو ہے لگی تھی کہ ہندوستان کی جنتا نے ووٹ کے ذریعے امریت کو نکال باہر کیا۔ تو میں دیکھتا ہوں، آج میں جب یہ دیکھ رہا ہوں تو ہمارے حالات جو ہے وہ اسی طرف جا رہے ہیں۔ انتہائی افسوس کا یہ کہنا پڑتا ہے کہ اس وقت ہماری 2 اسمبلیاں خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہو چکی ہے۔ آئین کے مطابق 90 دن کے اندر انتخابات ہونے چاہیے، لیکن ابھی تک انتخابات سے جو ہے وہ دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں۔ آج جس وقت میں یہ پروگرام کر رہا ہوں تو صدر پاکستان نے 9 اپریل کی جو تاریخ ہے وہ انتخابات کی دے دی ہے۔ خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی میں آئین کی، وہ کہہ رہے ہیں کہ آئین کی 57 جو شک ہے 57(1) اس کے تحت میرا یہ اختیار بنتا ہے۔ لیکن ناظرین یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جس کا کام ملک میں انتخابات کروانے ہوتے ہیں، وہ انتخابات کی تاریخ نہیں دے رہے ہیں۔ پچھلے 1 ماہ سے روزانہ کی بنیادوں پر وہ وہاں سے پریس ریلیز جاری ہو رہی ہے، کبھی پریس کانفرنسز ہوتی ہیں کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق تمام فیصلے کر رہے ہیں۔ لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے ہفتے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک پٹیشن تھی، ایک پٹیشن کی سماعت ہو رہی تھی، تو اس وقت وہاں پر معزز ججز جسٹس مظاہر نقوی نے اور یہ رماز دیے تھے کہ ہمارا الیکشن کمیشن آف پاکستان تمام کام کر رہا ہے سوائے انتخابات کے علاوہ۔ تو میں ناظرین آپ کو یہ بتانا مقصود تھا کہ ہماری عدلیہ کے معزز ججز پر اس وقت جو شدید ترین دباؤ ہے، بات لمبی ہو جائے گی، اس میں بہت ساری باتیں ہیں کہ ملک میں دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ اس ملک کے اندر ججز کو خریدنے کا جو ریکارڈ، یہ تاریخ کی ہسٹوریکل بات میں آپ سے کر رہا ہوں، ججز کو خریدنے کا ٹریک ریکارڈ، ججز کو کال کرنے کا ٹریک ریکارڈ، ججز کو بریف کیس، جسٹس رفیق تارڑ کو کوئٹہ رجسٹری میں بڑے بریف کیس، نوٹو سے بڑے بریف کیس دے کر بھیجنے کا ٹریک ریکارڈ، سپریم کورٹ پر حملے کا ٹریک ریکارڈ، جسٹس قیوم ملک مرحوم جو 2 دن پہلے دنیا سے چلے گئے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، ان کو کال کر کے فیصلہ اپنے مطابق کروانا، اپنے ضمیر کے مطابق کروانا، یہ سارے ٹریک ریکارڈ مسلم لیگ نون کے پاس ہیں۔ کسی مائی کے لال میں یہ جرت نہیں ہے کہ وہ ان ٹریک ریکارڈ کو، ان ریکارڈز کو وہ توڑ دے۔ نون لیگ کا اگر ماضی ان کو دیکھا جائے تو نون لیگ کا ماضی یہی کہتا ہے کہ اس ملک میں چھنگا مانگا لگا کر لوگوں کے ضمیروں کے سودے کرنا، ججز کو کال کر کے فیصلے اپنے رائے میں اپنے مطابق لینا، سپریم کورٹ پر حملہ کرنا، جرنیلوں کو طائف گفٹ کرنا، یہ تمام چیزیں جو ہے یہ ماضی اس کی ابتدا نون لیگ نے کی تھی، اور آج بھی نون لیگ جو ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ یہ نون لیگ کر رہی ہے، اس میں اگر پچھلے کچھ عرصے سے دیکھا جائے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے عمران خان کے خلاف فیصلے دیے تو اس وقت تحریک انصاف کے چاہنے والوں نے، عمران خان کے چاہنے والوں نے اس وقت ججز کا میڈیا ٹرائل کیا، انہیں میڈیا کے کٹارے میں لا کھڑا کیا، اور آج وہی کام جو ہے وہ نون لیگ کر رہی ہے۔ لیکن ہمارے معزز ججز کو
तमाम तर दबाव बर्दाश्त करते हुए आइन और कानून के मुताबिक फैसले देने चाहिए, ताकि इस मुल्क में आइन और कानून की सरबुलंदी हो। इस वक्त मौजूद जजेस के हमारी अदालतों का माजी कोई ताबराक नहीं है, लेकिन वक्त आन पहुंचा है कि हमारी अदलिया आइन और कानून के मुताबिक फैसले देकर उनके माथे पर जो लगा दब्बा है, माजी का स्याह दब्बा, उसको वो उसका अजाला कर सके। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।